बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज जिन ज़ादी कहानी के साथ आपकी होस्ट दुआ वाई साहब की खिदमत में हाजिर है। आधी रात के वक्त अचानक एक अनजानी आवाज सुनाई दी, अलीना अंदर कमरे में मत जाना, बल्कि मेरी बात सुनो। ये सुनना था कि अलीना पर कभी तारी हो गई। कहने वाले कहते हैं कि सब्र करने वाले और दूसरों से हमदर्दी करने वाले हमेशा खुश रहते हैं। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कहानी में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आप तमाम दोस्तों से इल्तिमास है कि हमारे चैनल दुआ वॉइस को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ घंटी के बटन को दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। शुक्रिया। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। अलीना, यार क्यों परेशान हो रही हो? सब ठीक हो जाएगा, तुम टेंशन मत लो। यार माहम, कैसे होगा सब ठीक? मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा। रमजान आने वाला है, फिर ईद, फिर तो समझो मेरा महीना लग ही जाएगा। मगर मुझे परेशानी तो अब है क्योंकि घर में अभी कुछ नहीं है खाने को। अम्मी का भी तुम्हें पता है कितनी बीमार है और अरीशा भी अभी छोटी है, मैट्रिक से फ्री हुई है तो अम्मी की खिदमत में लगी हुई है और एयान तो अभी 5 क्लास में है। अलीना की मरियम बचपन की दोस्त थी और अलीना इससे अपनी हर बात शेयर करती थी। अलीना के वालिद एक रोड एक्सीडेंट में जान बहक हो गए थे और बल्कीस बानो ने जैसे तैसे करके अपने 3 बच्चे अलीना, अरीशा और एयान की परवरिश में लग गई थी। अलीना को एहसास था कि अम्मी दिन ब दिन काम काज करके बहुत कमजोर होती जा रही हैं। वैसे भी अलीना थी भी बहुत एहसास। अलीना ने अपनी अम्मी का हाथ बटाने का फैसला किया और बहुत जिद के बाद अम्मी से पार्लर कोर्स करने की इजाजत ली। अलीना रोजाना सुबह जाती और शाम को घर आती। वो जल्द से जल्द कोर्स मुकम्मल करना चाहती थी और बल्कीस बानो को अपनी बेटी अलीना पर पूरा भरोसा था। मगर लोगों की बातें सुन सुनकर वो बहुत घबराती थी। लोग अलीना के बारे में तरह तरह की बातें बताने लगे थे कि अलीना सुबह को जाती है, शाम का अंधेरा फैलते घर आती है, पता नहीं कहाँ जाती है, किससे मिलती है। इसलिए बल्कीस बानो जल्द से जल्द ये घर बेचकर किसी दूसरे इलाके में शिफ्ट होना चाहती थी। अलीना की जिद थी कि वो कोर्स मुकम्मल किए बिना कहीं नहीं जाएगी। बल्कीस बानो अलीना की जिद के आगे मजबूर होकर लोगों की बातें एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देती थी। अम्मी, मुझे इस घर में बहुत डर लगता है, इस घर में मुझे लगता है कि भूत रहते हैं। एयान ने रात को माँ से कहा तो अरीशा भी बोल उठी, अम्मी रात को मुझे चीखों की आवाजें आ रही थी। चुप हो जाओ तुम दोनों, बिना सोचे समझे कुछ भी बोलते रहते हो। चुप करो और जाकर खाना खाओ। अलीना भी वहीं आ बैठी थी। अलीना का कोर्स मुकम्मल होते ही इन लोगों ने किसी दूसरे इलाके में घर ले लिया था और फिर ऐसा हुआ कि आसमान से गिरा और खजूर में अटका। लोगों की बातों से तो बल्कीस बानो ने पीछा छुड़ा लिया था, मगर बीमारी से वो पीछा ना छुड़ा सकी और बल्कीस बानो को फालज का अटैक हो गया था। क्योंकि अलीना बड़ी थी तो सारे घर की और बहन भाई की पढ़ाई की जिम्मेदारी अलीना पर आन पड़ी थी और तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए अलीना ने घर की बैक साइड पर एक छोटा सा पार्लर बना लिया था। इस पर इस छोटी सी फैमिली का गुजारा हो रहा था। फिर कुछ दिनों से अलीना के पास पार्लर का काम बिल्कुल भी नहीं आ रहा था, तो इसलिए वो बेहद परेशान थी और काफी अरसे के बाद मरियम अलीना से मिलने आई थी और वो भी इसे तसल्ली देकर चली गई। और वो इससे ज्यादा वो इसके लिए क्या कर सकती थी। आप करती हैं पार्लर का काम? एक रोज एक अनजान लड़की ने अलीना के पार्लर में आकर पूछा। जी हाँ, और आप कौन हैं? क्या करवाना है आपने? मैं फला जगह से आई हूँ, मेरी नंद की शादी है और जिस पार्लर से हम लोग तैयार होती हैं वहाँ पर पहले से ही बहुत ज्यादा बुकिंग है, इसलिए मैं आपके पास आई हूँ। क्या आप कल परसों फ्री हैं? जी हाँ बिल्कुल, आप अगर दुल्हन को यहाँ ले आए तो मैं इसका फेशियल वगैरह कर देती। अलीना दिल में अल्लाह का शुक्रगुजार थी कि अल्लाह ने इसकी मुश्किल आसान कर दी है। 2 दिन बाद जब अलीना ने दुल्हन तैयार की तो इसकी लुक बिल्कुल चेंज थी। वो दुल्हन तो बिल्कुल भी पहचान में ही नहीं आ रही थी। सबने अलीना की बहुत तारीफ की और फिर तो समझो अलीना की किस्मत खुल गई। अरीबा की कजन की शादी थी, वो भी अलीना से ही तैयार हुई और बेशुमार लड़कियों ने मेकअप करवाया। अब अलीना के घर की हर चीज आहिस्ता आहिस्ता मुकम्मल होती जा रही थी। और रात के टाइम अलीना की आंख खुली तो घर चीखों से गूंज रहा था।
अलीना ने डरते डरते कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर देखा। बाहर सहन में तो जैसे आंधी तूफान का समा था, हर चीज बिखरी पड़ी थी। आंधी और चीखों की आवाज से अलीना का सर फटने के करीब था। अलीना बुरी तरह कांप रही थी और पसीने से शराबूर हो रही थी। कौन है वहां? कोई है? अलीना ने लड़ती आवाज से पूछा तो कोई भी आवाज नहीं आई, बल्कि अब शोर में भी कमी आ चुकी थी। अलीना के देखते ही देखते वहां पर हर चीज अपनी जगह पर खुद ही सेट होती चली गई। अब तूफान बिल्कुल थम चुका था। हर चीज अपनी जगह पर सलीके से रखी गई थी, बल्कि इतनी सफाई हो चुकी थी कि अगले दिन अलीना को पार्लर जाते हुए सफाई करने की जरूरत नहीं थी। अब अलीना का डर भी खत्म हो चुका था। अलीना अपनी चारपाई पर लेट गई और लेटते ही नींद ने इसे अपनी आगोश में ले लिया। अगले रोज जब अलीना किचन में नाश्ता बनाने लगी तो ये देखकर हैरान रह गई। वहां नाश्ता पहले से ही बना रखा था। अलीना ने एक नजर नाश्ते पर डालकर अंदर कमरे की जानब देखा तो अपनी चारपाई पर अलीना की अम्मी बल्कीस बानो बेखबर सो रही थी। अरीशा अभी सो रही थी। ये नाश्ता किसने बनाया है? अलीना मुंह ही मुंह में बड़बड़ाकर रह गई। जल्दी से अयान को उठाया। स्कूल के लिए तैयार होने का कहकर वो झाड़ू पकड़कर सेहन की तरफ गई तो सेहन को देखकर एक और इंकशाफ हुआ। सेहन में पहले से ही सफाई हुई थी, बल्कि घर रोज की सफाई से ज्यादा चमक रहा था। अलीना ये सब देखकर हैरान थी। शायद अरीशा रात देर तक जाग के काम खत्म करके सोई हो। अभी अलीना ये सोच ही रही थी कि अयान भागता हुआ आया। आपी आपी आज नाश्ता किसने बनाया है? क्यों, क्या हुआ? अलीना हैरान परेशान सी अयान को देख रही थी। आपी आपने आज नाश्ता बहुत बहुत अच्छा बनाया है। दिल करता था और खाऊं, मगर स्कूल के लिए लेट हो रहा हूँ। सो स्वीट आपी जान। अयान अलीना के गाल पर किस करके कब का जा चुका था और वो अभी तक ख्यालों में गुम थी। अरे अलीना, क्या सोच रही हो? अलीना के पीछे मरियम चुपके से आकर कंधा पकड़कर बोली। मरियम, तुमने तो डरा ही दिया। आज इतने दिनों बाद हमारी याद कैसे आ गई तुम्हें? क्या तुम पार्लर में ही आ गई? बस यार, तुमसे मिलने को दिल किया तो दौड़ती हुई आ गई। घर पहुंची तो पता चला कि मैडम जी पार्लर में है। सोचा यहाँ आकर सरप्राइज दिया जाए, सो मैं यहाँ आ गई। बहुत अच्छा किया, मेरा भी दिल बहुत उदास था और रोने को भी दिल कर रहा है आज। अलीना ने अफसुर्दा लहजे में कहा। क्यों, क्या हुआ मेरी जान से प्यारी दोस्त को? कहीं कोई शहजादा तो नहीं मिल गया इस परी को? मरियम ने अलीना का चेहरा अपने दोनों हाथों में लेकर चहकते हुए कहा। अच्छा एक बात तो बताओ, मरियम ने अचानक ही सवाल किया तो अलीना ने चौंक कर सवालिया नजरों से मरियम को देखा। आज घर में कोई फंक्शन है क्या, या कोई आ रहा है? घर तो यार ऐसे चमक रहा है जैसे किसी की शादी की तैयारी हो। कहीं तुम शादी तो नहीं कर रही? मुझे बताया तक नहीं। बहुत बुरी हो तुम। अलीना से मरियम थोड़ी खफा होकर दूसरी साइड पर मुंह करके बैठ गई। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरी शादी होगी तो सबसे पहले तुम्हें ही बताऊंगी। ओके, अब तो नाराजगी दूर करो। दोनों सहेलियां काफी देर तक आपस में बातें करती रही और मरियम के जाने के बाद अलीना काफी देर तक सोचों के समंदर में गोता सन रही थी। अलीना, क्यों इतना काम करती हो? तुम थक जाती होगी। सुबह को तुम नाश्ता करवा के सफाई करके और खाना बना के पार्लर जाती हो। नहीं अम्मी, मैं बिल्कुल भी नहीं थकती। मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि मेरे होते हुए आप काम करें। आपको पता है ना, डॉक्टर ने आपको काम करने से मना किया है। अलीना ने प्यार से माँ को समझाया। अल्लाह तेरे नसीब अच्छे करे। अल्लाह तुझे हमेशा खुश रखे मेरी बच्ची। अल्लाह तुझे खुशियों से माला माल कर दे। बल्कीस बानो ने अलीना को ढेर सारी दुआएं दी। आधी रात के करीब आज फिर पहले की तरह चीखों से अलीना की आंख खुली। वो फिर दरवाजा खोलकर सेहन में आई तो उस दिन की तरह आंधी तूफान था। फिर कुछ देर बाद देखते ही देखते सब कुछ अपनी अपनी जगह पर खुद तरतीब होने लगा। अलीना घबरा गई और अंदर वापस जाने के लिए कदम बढ़ाए ही थे कि एक आवाज आई। रुक जाओ लीना, ठहरो, अभी अंदर मत जाना। अपने पीछे अनजान आवाज सुनकर अलीना ने घबराकर पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर कोई भी नहीं था। अलीना पसीने में भीग चुकी थी। कौन है वहां? अलीना के हल्क से आवाज बामुश्किल निकल पाई। डरो मत, पहले वादा करो, बात पूरी सुनोगी और कमरे के अंदर नहीं जाओगी, और साथ ही वादा करो कि मुझसे दोस्ती करोगी। अनजान आवाज सुनकर अलीना थर थर कांपने लगी।
اسے اب خود کو سنبھالنا بہت مشکل ہو رہا تھا۔ کون ہو تم اور کیوں مجھے ڈرا رہی ہو؟ علینا نے بامشکل خود پر کنٹرول کرتے ہوئے لرزتی آواز سے کہا۔ میں نے کہا نا کہ میں تم سے دوستی کرنا چاہتی ہوں، تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو۔ دیکھو گھبراؤ مت، میں ایک جن زادی ہوں۔ جو یہ گھر تم لوگوں نے خریدا ہے، یہاں پہلے ہم لوگ رہتے تھے، یہ گھر ہمیں بہت پسند تھا۔ جب تم لوگوں نے یہ گھر خریدا تو ہم نے سوچا تمہیں ڈرا کر اس گھر سے بھگا دیں، مگر جب ہمیں تمہارے گھر کے حالات معلوم پڑے تو میں نے اپنی چھوٹی بہن کو سمجھایا کہ ان لوگوں کو یہی رہنے دو، اب ہم ان لوگوں کو تنگ نہیں کریں گے۔ بس میں اور میری ایک چھوٹی بہن ادھر رہتے ہیں، میں تم سے دوستی کرنا چاہتی ہوں، میری طرف سے تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ جن زادی بات کرتے کرتے علینا کے سامنے موجود تھی۔ جن زادی کو دیکھ کر علینا حیران بھی تھی اور خوش بھی تھی، اسے یقین ہی نہ آ رہا تھا کہ وہ اس وقت ایک جن زادی سے بات کر رہی ہے۔ وہ جن زادی بہت ہی زیادہ خوبصورت تھی، علینا تو اسے دیکھے ہی جا رہی تھی۔ علینا کا ڈر جن زادی کو دیکھ کر کافی حد تک کم ہو چکا تھا۔ اچھا آپ کا نام کیا ہے؟ علینا نے جن زادی سے پوچھا۔ میرا نام شگوفہ ہے۔ شگوفہ بہت ہی اچھا نام ہے آپ کا، علینا نے دل سے داد دی۔ پھر دونوں میں کافی بات چیت ہوئی۔ شگوفہ نے علینا کو یہ بھی بتایا کہ وہ علینا کی مدد بھی کرتی ہے، ناشتہ بھی اس دن اس نے ہی بنایا تھا اور وہ روزانہ صحن کی اور پورے گھر کی صفائی بھی کرتی ہے۔ علینا بہت خوش تھی۔ ایک بات یاد رکھو علینا، تم میرے بارے میں کسی کو بھی نہیں بتاؤ گی، اوکے؟ میرا وعدہ ہے تم سے، میں تمہارے بارے میں کسی کو نہیں بتاؤں گی۔ علینا خوش ہو کر پرجوش انداز میں بولی۔ علینا اب بہت خوش رہنے لگی تھی کیونکہ شگوفہ اس کا سارا کام کرواتی تھی، صبح کا ناشتہ بلکہ بہت مزے کا کھانا بھی بناتی تھی۔ ایک روز علینا پارلر میں بیٹھی تھی کہ دو عورتیں پارلر میں آئی، فل نقاب میں تھی، ان کی صرف آنکھیں نظر آ رہی تھی، باقی پورا جسم برقعے میں چھپا ہوا تھا۔ آپ کا نام علینا ہے نا؟ ان دونوں میں سے ایک خاتون نے دریافت کیا۔ جی میں ہی علینا ہوں، مگر آپ لوگ کون ہیں؟ ہم لوگ یہاں پاس سے ہی آئے ہیں، وہاں قبرستان کے اس پار سے۔ دراصل ہماری بانجی کی شادی ہے اور اس نے ضد کی ہے کہ وہ تیار ہوگی تو صرف تم سے اور کسی سے بھی نہیں، مگر آج تو بہت گرمی ہے اور ابھی تو 12 بجے ہیں دوپہر کے۔ آپ کا فنکشن اور شادی کس دن ہے اور کس ٹائم ہے؟ آپ مجھے بتا دیں، پھر میں ریڈی رہوں گی۔ آپ دلہن کو یہاں لے آنا۔ علینا خاتون سے مخاطب ہوئی۔ شادی آج ہی اور اسی ٹائم ہے اور آپ کو ہمارے ساتھ ابھی اور اسی وقت جانا ہوگا۔ آپ کی سوچ سے بڑھ کر آپ کو معاوضہ دیا جائے گا، ایک خاتون نے کہا۔ دیکھیے آنٹی، آپ دلہن کو یہاں لے آئیے اور میں اس کو بہت اچھا تیار کر دوں گی۔ وہ یہاں نہیں آ سکتی، بلکہ تمہیں ہمارے ساتھ چلنا ہوگا، پھر ہم تمہیں واپس بھی چھوڑ جائیں گے۔ خاتون کے اس قدر اصرار پر علینا جانے کے لیے تیار ہو گئی، میک اپ کا سامان بیگ میں رکھا اور ان کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہو گئی۔ جب پارلر سے باہر نکلی تو وہاں ایک خوبصورت بگی موجود تھی جو کہ بہت ہی سجی اور سنوری تھی۔ دونوں عورتیں اس بگی میں سوار ہو گئی اور پھر علینا کو بھی بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ علینا کے بیٹھتے ہی بگی ایسے جیسے ہوا میں اڑنے لگی۔ علینا کو ڈر لگنے لگا تو ایک خاتون نے علینا کو بتایا کہ تم بے فکر رہو اور ڈرو نہیں، دراصل ہم جن زادیاں ہیں، تمہیں ڈرنے کی قطعی ضرورت نہیں، ہم تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گی۔ جیسے ہی تم ہماری بانجی کو تیار کر دو گی تو ہم تمہیں واپس چھوڑ جائیں گی۔ گل رخ کی ضد تھی کہ وہ اپنی شادی پر صرف علینا سے تیار ہوگی، اس لیے ہمیں تمہیں لینے کے لیے بھیجا۔ اب علینا کافی مطمئن تھی۔ کچھ دیر بعد بگی ہوا سے زمین پر اتری تو وہاں پر بہت ہجوم تھا۔ ہر چھوٹے بڑے جن زادے جن زادیاں خوشی سے ادھر ادھر پھر رہے تھے۔ گھبراؤ مت علینا، یہاں تمہیں کوئی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ پھر وہ ایک بڑے سے کمرے میں داخل ہوئی تو وہاں پر جن زادی گل رخ اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ علینا کو دیکھتے گل رخ خوشی سے اچھل پڑی اور اپنی سہیلیوں کو باہر بھیج دیا۔ علینا نے پہلے برقع اتارا اور پھر سب سے پہلے گل رخ کے ہاتھ پاؤں کی ویکسنگ کی۔ گل رخ ویسے تو بہت خوبصورت تھی، ویکسنگ کے بعد آئی برو، پھر اس کے ہاتھوں پر مہندی لگائی اور پھر خوب دل سے اسے دلہن بنایا۔ میک اپ کے بعد گل رخ کی خوبصورتی میں 4 نہیں بلکہ 8 چاند لگ گئے۔ اب گل رخ بہت زیادہ خوبصورت لگ رہی تھی۔
وہ کوئی حور لگ رہی تھی۔ واو علینا، تم نے تو گل رخ کو بالکل ہی بدل کر رکھ دیا۔ کمرے میں گل کی آنٹی اندر داخل ہوئی اور ساتھ ہی داد دیے بنا نہ رہ سکی۔ جب گل کی رشتہ دار اور سہیلیوں نے اسے دیکھا تو سب کی سب کہنے لگی، ہمیں بھی تیار کرو، ہمیں بھی تیار کرو، بس کرو اب، علینا بہت تھک گئی ہے، تم اپنی شادی پر تیار ہو جانا۔ گل رخ نے سب سے کہا تو وہ سب مسکرا کر رہ گئی۔ گل رخ کے گھر والے اور آنٹی نے علینا کی بڑی آؤ بکت کی، ہیرے جوہرات اور نقدی رقم سے نوازا۔ پھر علینا نے برقع پہنا۔ گل رخ کی وہی دونوں آنٹی علینا کو واپس چھوڑنے گئی۔ واپسی پر وہی سفید گھوڑے اور بگی تھی، اس پر سوار ہوئی تو وہ پھر سے بہت تیزی سے ہوا میں اڑنے لگی اور تھوڑی دیر بعد وہ بگی علینا کے پارلر کے سامنے تھی۔ علینا خوشی خوشی بگی سے نیچے اتری اور دونوں آنٹی کو خدا حافظ کہا۔ ایک آنٹی نے علینا کو ہیرے کی انگوٹھی دی جو کہ بہت چمک رہی تھی اور علینا کے ہاتھ میں بہت پیاری لگ رہی تھی۔ پھر علینا سے اجازت لے کر دونوں رخصت ہو گئی۔ علینا جب تھکی تھکی سی پارلر میں رکھے صوفے پر ڈیسی گئی تو اچانک اس کی نظر گھڑی پر پڑی تو دیکھا گھڑی میں 12:05 ہوئے تھے۔ ابھی بھی بڑی دوپہری تھی، ابھی بس 5 ہی منٹ ہوئے ہیں۔ علینا یہ سوچ کر رہ گئی۔ اس دن کے بعد علینا 12 بجے کے بعد ہی پارلر جاتی تھی کیونکہ اس کا پارلر قبرستان کے بالکل پاس تھا۔ شگوفہ جن زادی ابھی بھی علینا کی دوست تھی اور اس کا کام بھی کرواتی تھی۔ علینا اور شگوفہ بہت خوش تھی۔ اکثر رات کے وقت شگوفہ آتی تو علینا اور شگوفہ باتیں کرتی اور پھر بہت خوش ہوتی۔ تو معزز ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی کہانی؟ اپنی رائے سے ضرور نوازیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ دعا وائس کو دیں اجازت۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔